मुअज़्ज़ज़ सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जर्नैल सहाबा के सिलसिले की दो कड़ियां सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह और सैयदना खालिद बिन वलीद हम आपकी खिदमत में पेश कर चुके हैं। इस सिलसिले की तीसरी पेशकश हाजिर है। इस हिस्से में हम आपको इस्लाम के अजीम मुजाहिद सैयदना साद बिन अबी वक्कास के हैरत अंगेज और चौंका देने वाले वाकयात सुना रहे हैं। जिहाद के मैदान में जिस तरह सैयदना खालिद बिन वलीद और सैयदना अबू उबैदा बिन जर्राह ने नाम पाया, उसी तरह साद बिन अबी वक्कास भी अजीम सिपा सालार के तौर पर जाने जाते हैं। इससे बढ़कर ये कि आप अशरा मुबशरा में भी शामिल हैं। हमें उम्मीद है आपको ये वलवला अंगेज सिलसिला पसंद आएगा। तो आइए सुनते हैं जर्नैल सहाबा हिस्सा सोम सैयदना साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु अन्हु। इराक के मशहूर मकाम जसर में इस्लामी लश्कर और इराकी फौज का आमना सामना हुआ। इराक का लश्कर जर्रार पूरी तैयारियों के साथ आया था। घमसान का रन पड़ा। दुश्मन का हमला इस कदर तेज और तूफानी था कि एक ही दिन में 4000 मुजाहिद शहीद हो गए। अमीरुल मोमिनीन सैयदना उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु ये हौलनाक खबर सुनकर बहुत गमगीन हुए। उन्होंने खुद मैदान जंग में जाने का फैसला किया। मदीने में सैयदना अली रजी अल्लाह अन्हु को अपना कायम मकाम बनाकर आप इराक जाने के लिए निकले। अभी मदीने से कुछ ही फासले पर पहुंचे थे कि सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ रजी अल्लाह अन्हु को पता चला। बहुत परेशान हुए, फौरन दौड़े और आपको जा लिया। आपका रास्ता रोका और अर्ज किया, अमीरुल मोमिनीन, आप अपने फैसले पर नजरसानी करें। इन हालात में आपका मरकज़े इस्लाम में रहना इंतहाई जरूरी है। मेरी राय के मुताबिक बेहतर यह है कि इस्लामी लश्कर की क़ियादत किसी तजर्बाकार और निडर जर्नैल के सपुर्द कर दी जाए। इस वक्त मुसलमान नाजुक तरीन दौर से गुजर रहे हैं। उम्मत मुस्लिमा को आपकी बहुत जरूरत है। हमारे पास ऐसे मुजाहिदीन मौजूद हैं जो जंगी हिकमत अमली से दुश्मन का मुंह मोड़ सकें, जिन्हें मैदान जंग में उतरने का तजर्बा है, जो तीर और तलवार की लड़ाई के माहिर भी हैं। आपने उनकी बातें सुनी और रुक गए। सैयदना अली और चंद दूसरे बड़े सहाबा को मशवरे के लिए बुलाया। मुत्तफ़िक़ा तौर पर तय पाया कि अमीरुल मोमिनीन को नहीं जाना चाहिए, उनकी यहां ज्यादा जरूरत है। इराक में लड़ने वाले लश्कर की क़ियादत के लिए किसी तजर्बाकार और माहिर सालार का इंतखाब किया जाए। सैयदना उमर ने सहाबा के इज्तिमाई फैसले का एहतराम किया। वापस मदीने आ गए, सहाबा से मशवरा किया। आखिर सैयदना अब्दुर्रहमान बिन औफ ने फरमाया, मेरी राय यह है कि साद बिन अबी वक्कास को भेजा जाए। इस राय से सभी ने पुरजोश अंदाज में इत्तिफाक किया। सैयदना उमर ने साद बिन अबी वक्कास रजी अल्लाह अन्हु को इस्लामी लश्कर का सिपाह सालार बनाकर इराक की तरफ रवाना फरमाया। सैयदना साद बिन अबी वक्कास रज़ी अल्लाह अन्हु 590 और 595 ईस्वी के दरमियान पैदा हुए। शहर पैदाइश मक्का है। ख्याल किया जाता है कि आपने हिजरत मदीना से करीबन 30 साल पहले दुनिया में आंख खोली। उस वक्त 622 ईस्वी था। इस हिसाब से आप उम्र में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करीबन 23 साल छोटे थे। माँ बाप ने नाम साद रखा। आपके वालिद का नाम मालिक और कुनियत अबू वक्कास थी, लिहाजा आप साद बिन अबी वक्कास के नाम से मशहूर हुए। आपकी कुनियत अबू इसहाक थी। आपके दो बेटों के नाम इसहाक अकबर और इसहाक असगर थे। उन्हीं के नाम पर कुनियत थी। आप कबीला कुरैश की एक मुअज़्ज़ज़ शाख बनु ज़ुहरा से ताल्लुक रखते थे। आपका सिलसिला नसब 5वीं पुश्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसबनामे से मिल जाता है। आपके वालिद अबू वक्कास मालिक ने इस्लाम का जमाना नहीं पाया। वालिदा का नाम हमना था। उनका ताल्लुक कुरैश की शाख बनु उमैया से था। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना साद के फूफीजाद भाई थे। आपके वालिद चूंकि बीबी आमिना के चचाजाद भाई भी थे, इसलिए आपके मामू थे, और इस तरह आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूजाद भाई थे। जवानी की उम्र को पहुंचने तक आपने मुख्तलिफ हथियारों का इस्तेमाल सीख लिया था। तीर बनाने के फन में तो आपने बहुत महारत हासिल कर ली थी।
16-17 बरस की उम्र में उनका शुमार मक्के के बहादुर, नेक और समझदार नौजवानों में होने लगा था। ऐलान नबूवत के पहले 7 दिनों में से किसी दिन आपने इस्लाम कबूल कर लिया था। कहा जाता है कि जो ही आपको इस्लाम की दावत दी गई, आपने कबूल कर ली। इस तरह आप अस्साबिकून अल अव्वलून में शुमार हुए, यानी सबसे पहले ईमान लाने वालों में से थे। और इन सब से अल्लाह ताला का वादा जन्नत का है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन 10 सहाबा रज़ियल्लाहु अन्हुम का नाम लेकर जन्नती होने की बशारत दी, आप भी उनमें से एक हैं। जब आप ईमान लाए तो उम्र 17 या 19 साल थी। आपकी वालिदा को आपके ईमान लाने के बारे में इल्म हुआ तो वो सख्त नाराज हुई। उन्हें अपने बाप दादा के मजहब से बहुत प्यार था। चुनाचे उन्होंने उनसे कहा, जब तक ये नया दीन नहीं छोड़ोगे, मैं न कुछ खाऊंगी, न पीऊंगी और न कोई बात करूंगी। आपको अपनी वालिदा से बहुत प्यार था। माँ को परेशान देखना आपके लिए बहुत बड़ा इम्तिहान था, लेकिन वो इस इम्तिहान में पूरे उतरे। माँ 3 दिन तक भूखी प्यासी रही। आपने फिर भी उसकी बात न मानी, सख्ती से इस्लाम पर डटे रहे। जब वालिदा की हालत नाजुक हो गई तो दूसरे बेटे ने उसे पानी पिलाया। इस मौके पर अल्लाह ताला का ये हुक्म नाजिल हुआ, हमने इंसान को वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करने की हिदायत की, और अगर वो तुझे मेरे साथ शिर्क पर मजबूर करे जिसका आपको इल्म नहीं, तो उनका कहना मत मान। तुम सबका लौटना मेरी ही तरफ है। फिर मैं हर उस चीज की तुम्हें खबर दूंगा जो तुम करते थे। इब्तिदा में मुसलमान छुपकर इबादत करते थे। साद बिन अबी वक्कास भी उनमें शामिल थे। खुले बंदों इबादत करने में खतरा था, कहीं मुश्रिकीन उन्हें नुकसान न पहुंचाए। एक रोज आप दूसरे मुसलमानों के साथ मिलकर एक वीरान घाटी में नमाज अदा कर रहे थे। चंद काफिर उधर निकल आए। उन्होंने पहले तो मुसलमानों का मजाक उड़ाया, फिर उन्हें मारने पीटने लगे। सैयदना साद उस वक्त बिल्कुल नौजवान थे। उन्हें जोश आ गया। पास ही ऊंट की एक हड्डी पड़ी थी, उसको उठाकर काफिरों पर हमला कर दिया। एक काफिर के सर पर जोर से हड्डी लगी तो उसका सर फट गया। दूसरे उसे साथ लिए भाग निकले। कहा जाता है सैयदना साद पहले शख्स हैं जिन्होंने अल्लाह के दीन की खातिर किसी काफिर का खून बहाया। नबूवत के 6 साल के आखिर में मक्के के काफिरों ने फैसला किया कि जब तक अबू तालिब अपने भतीजे को उनके हवाले नहीं करेगा, उस वक्त तक बनु हाशिम से कोई शख्स किसी किस्म का ताल्लुक नहीं रखेगा, न उनसे शादी ब्याह करेगा, न उन्हें खाने पीने की कोई चीज फरोख्त करेगा, न कोई और लेन देन करेगा। उन्होंने ये फैसला लिखकर काबे के दरवाजे पर लगा दिया। अबू तालिब को पता चला तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मन अबू लहब और उसके घर वालों के सिवा बाकी खानदान के सब लोगों को शेबे अबी तालिब में ले गए। कुरैश के खानदान बनु मुत्तलिब ने भी उनका साथ दिया। ये सब लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 7 हिजरी नबूवत से लेकर 10 हिजरी नबूवत तक वहां रहे। ये दौर इंतहाई सख्तियों का दौर था, जबरदस्त तकालीफ का दौर था। खाने की कोई चीज उन तक पहुंचने नहीं दी जाती थी। दरख्तों के पत्ते तक खाने की नौबत आई। इस पाबंदी में सैयदना साद के खानदान बनु ज़ोहरा पर कोई पाबंदी नहीं थी, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने के लिए सैयदना साद भी आपके साथ इस घाटी में रहे। उनका अपना बयान है कि एक रात सूखे चमड़े का एक टुकड़ा कहीं से मिल गया। मैंने उसे पानी से धोया, आग पर भूना, कूटकर पानी में घोला और सत्तू की तरह पीकर पेट की आग बुझाई। 3 साल बाद कुफार में से कुछ अच्छे लोगों को उन पर रहम आ गया। उन्होंने काबे जाकर मुआहदे को फाड़ डाला। ये भी कहा जाता है कि इस मुआहदे के कागज को दीमक चाट गई थी। इस तरह बनु हाशिम लोगों के साथ घाटी से निकलकर अपने घरों में आ गए और मुसीबत का ये दौर खत्म हुआ। नबूवत के 13वें साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्के में मौजूद तमाम सहाबा को यस्रिब की तरफ हिजरत करने की हिदायत फरमाई। उस जमाने में मदीने का नाम यस्रिब था। इससे पहले नबूवत के 5वें और 6ठे साल सहाबा की एक बड़ी तादाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिदायत पर हबश की तरफ हिजरत कर गई थी, लेकिन साद बिन अबी वक्कास और कुछ दूसरे मुसलमानों ने आपके साथ ही रहना पसंद किया था। अब हालात बदल गए थे।
وہ اس طرح کہ مکے سے قریباً 300 میل دور شہر یثرب کے بہت سے لوگ اسلام قبول کر چکے تھے، اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے شہر آنے کی دعوت دی تھی۔ یہ وعدہ کیا تھا کہ ہر قیمت پر آپ کی حفاظت کریں گے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی دعوت قبول کر لی تھی، لیکن مناسب یہ سمجھا کہ پہلے اپنے چند صحابہ کرام کو مدینے بھیج دیں، پھر خود تشریف لے جائیں۔ چنانچہ آپ کی ہدایت پر مسلمانوں نے یثرب کی طرف ہجرت کی۔ ان میں سیدنا سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ بھی تھے، بلکہ ان کے 14 سالہ چھوٹے بھائی عمیر رضی اللہ عنہ بھی تھے۔ یہ بھی اسلام قبول کر چکے تھے۔ تھوڑے ہی عرصے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی مکے سے ہجرت کر کے یثرب تشریف لے آئے۔ اس طرح یہ پرانا شہر یثرب سے مدینہ النبی بن گیا۔ بعد میں صرف مدینہ کہلایا جانے لگا۔ مدینے میں مسلمان اگرچہ کفار کے ظلم و ستم سے محفوظ ہو گئے تھے، لیکن کوئی نہ کوئی صحابی آپ کی قیام گاہ کے پہرے پر ضرور موجود رہتے تھے۔ سیدنا سعد کو بھی آپ کی قیام گاہ پر پہرا دینے کی عزت نصیب ہوئی۔ ام المومنین سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ ایک رات نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نیند اچاٹ ہو گئی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کاش آج کوئی نیک آدمی پہرے پر ہوتا۔ اتنے میں ہم نے ہتھیاروں کی جھنکار سنی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کون ہے؟ جواب ملا، سعد ہوں۔ آپ نے فرمایا، کس لیے آئے ہو؟ عرض کیا، دل میں خیال گزرا کوئی دشمن آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش نہ کرے، سو پہرا دینے کے لیے چلا آیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دعا دی اور سو گئے۔ غزوہ بدر سے پہلے جو چھوٹی چھوٹی مہمات پیش آئیں، ان تمام مہمات میں سعد بن ابی وقاص شریک رہے۔ ہجرت کے دوسرے سال رمضان میں بدر کی لڑائی ہوئی۔ ہجرت کے بعد مسلمانوں اور کافروں میں یہ پہلی بڑی اور اہم لڑائی تھی۔ قریباً 1000 کافر مکے سے مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے آئے تھے۔ ان کافروں میں قریش کے بڑے بڑے بہادر شامل تھے۔ ان کے پاس ہر طرح کا ساز و سامان تھا، جبکہ مسلمان صرف 313 تھے اور بے سر و سامان تھے، لیکن یہ اللہ کے سپاہی تھے۔ سر و سامان کی انہیں کوئی پرواہ نہیں تھی، انہیں تو بس اللہ کے راستے میں جان دینے کی آرزو تھی کہ اللہ ان کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دے۔ اسی لیے ان بدری مجاہدین کا مرتبہ دوسرے تمام صحابہ سے بلند ہے۔ ان صحابہ میں سعد بن ابی وقاص اور ان کے چھوٹے بھائی عمیر بھی شامل تھے۔ جس وقت لڑائی پورے زوروں پر تھی، سیدنا سعد کا مقابلہ قریش کے ایک نامی بہادر سعید بن عاص سے ہو گیا۔ آپ نے سعید بن عاص پر ایسا کاری وار کیا کہ وہ فوراً ہلاک ہو گیا۔ آپ نے اس کی تلوار پر قبضہ کر لیا۔ تلوار کو لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ اس وقت تک غنیمت کے مال کے بارے میں کوئی حکم نہیں ہوا تھا، چنانچہ آپ نے فرمایا، یہ تلوار جہاں سے اٹھائی ہے وہیں رکھ دو۔ سعد بن ابی وقاص نے فوراً حکم کی تعمیل کی، تلوار وہیں رکھ دی، لیکن تلوار واپس رکھنے سے وہ غمگین ہو گئے۔ اللہ کی رحمت جوش میں آئی، جلد ہی سورہ انفال نازل ہوئی۔ اس میں یہ حکم بھی تھا کہ جو مال تم نے لڑائی میں حاصل کیا ہے وہ بالکل حلال ہے۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سعد کو بلایا اور فرمایا، جاؤ اور اپنی تلوار اٹھا لو۔ اس لڑائی میں سیدنا سعد نے کسی دوسرے کی مدد کے بغیر 2 کافروں کو قیدی بھی بنایا تھا۔ اللہ کی مدد اور مجاہدین کی بہادری کی بدولت کافروں کو بری طرح شکست ہوئی۔ ان کے 70 آدمی لڑائی میں مارے گئے۔ ان میں بڑے بڑے سردار ابو جہل، عاص بن ہشام، عتبہ بن ربیعہ، شیبہ بن ربیعہ، امیہ بن خلف وغیرہ شامل تھے۔ ان کے علاوہ 70 کافروں کو قیدی بنا لیا گیا، باقی لوگ بھاگ کر واپس چلے گئے۔ بدر کی لڑائی میں مسلمانوں کے صرف 14 مجاہد شہید ہوئے، ان میں سعد کے چھوٹے بھائی عمیر بھی شامل ہیں۔ خود سیدنا سعد کا بیان ہے کہ لڑائی شروع ہونے سے پہلے میں نے عمیر کو دیکھا، ادھر ادھر چھپتا پھر رہا تھا۔ پوچھا، کیا بات ہے، اس طرح چھپتے کیوں پھر رہے ہو؟ کہنے لگے، بھائی جان، میری عمر کم ہے، ڈرتا ہوں کہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لڑائی میں حصہ لینے سے روک نہ دیں، جبکہ میری دلی تمنا ہے کہ
کہ میں اللہ کی راہ میں لڑوں، شاید اللہ مجھے شہادت کا رتبہ عطا فرما دے۔ پھر وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ مقابلے کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں دیکھا اور واپس جانے کا حکم دیا۔ عمیر رونے لگے۔ آپ کو ان کے شوق اور رونے کا حال معلوم ہوا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں اجازت دے دی۔ سیدنا سعد فرماتے ہیں، اب صورتحال یہ بنی کہ عمیر کا قد چھوٹا تھا اور تلوار بڑی، پھر بھی بڑی بہادری سے لڑے اور آخرکار کافروں کے مشہور پہلوان عمر بن عبد ود کے ہاتھوں شہادت پائی۔ اس طرح ان کی دلی تمنا پوری ہو گئی۔ آپ کو ان سے بہت محبت تھی۔ ان کے شہید ہونے پر بہت غمگین ہوئے، لیکن انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھ کر خاموش ہو گئے۔ احد کی لڑائی میں کافر 3000 تھے، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی 700 تھے۔ ان میں سیدنا سعد بھی تھے۔ اس لڑائی سے ایک دن پہلے سیدنا سعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک اور پیارے صحابی عبداللہ بن جہش رضی اللہ عنہ کے ساتھ بیٹھے تھے۔ یکا یک آپ نے ہاتھ اٹھائے اور یہ دعا کی، اے اللہ، کل جب لڑائی شروع ہو تو جو شخص میرے مقابلے میں آئے وہ بڑا تنومند اور دلاور ہو اور میں تیرے راستے میں اسے قتل کروں۔ ان کی اس دعا پر عبداللہ بن جہش نے آمین کہی، پھر خود ہاتھ اٹھا کر یہ دعا مانگی، اے اللہ، میرے مقابلے پر ایسا دشمن آئے جو بڑا طاقتور اور بہادر ہو، میں تیری راہ میں اس سے لڑوں یہاں تک کہ وہ مجھے قتل کر دے، میرے ناک، کان اور ہونٹ کاٹ لے۔ جب میں تجھ سے ملوں اور تو مجھ سے پوچھے تیرے ناک، کان اور ہونٹ کیوں کاٹے گئے تو میں عرض کروں، اے اللہ، تیرے لیے کاٹے گئے۔ دوسرے دن احد کے میدان میں جب لڑائی شروع ہوئی تو یہ دونوں بہت بے جگری سے لڑے۔ جس طرف بھی نکلے دشمنوں کی صفیں الٹ دیں۔ یکا یک سیدنا سعد کی نظر کافروں کے ایک نامی جنگجو پر پڑی۔ اس کا نام طلحہ بن ابی طلحہ تھا۔ انہوں نے تاک کر اس کے گلے میں تیر مارا۔ اس کی زبان کتے کی طرح باہر نکل آئی، تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ یوں سیدنا سعد کی دعا قبول ہوئی۔ دوسری طرف عبداللہ بن جہش اس قدر جوش سے لڑے، اس قدر جمع مردی سے تلوار چلائی کہ دشمنوں کو قتل کرتے کرتے تلوار ٹوٹ گئی۔ فوراً نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ نے انہیں کھجور کی ایک شاخ عطا کی۔ انہوں نے اس سے تلوار کا کام لیا۔ بہت دیر تک اس شاخ سے لڑتے رہے۔ آخر کافروں کے ایک نامی جنگجو ابو الحکم بن اخنس نے ان پر تلوار کا ایسا وار کیا کہ آپ شہید ہو گئے۔ کافروں نے آپ کے ناک، کان اور ہونٹ کاٹ لیے، ان کو دھاگے میں پرو دیا۔ سیدنا سعد کا گزر ان کی ناش کے پاس سے ہوا۔ حالت دیکھ کر بے ساختہ ان کے منہ سے نکل گیا، اللہ کی قسم، عبداللہ کی دعا میری دعا سے بہتر تھی۔ احد کی لڑائی میں تیر انداز دستے کی کوتاہی کی وجہ سے جب مسلمانوں کے پاؤں اکھڑے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر اڑی تو آپ کے نزدیک صرف چند جانثار صحابہ رہ گئے۔ ان میں سعد بھی تھے۔ یہ اصحاب شروع سے آخر تک اپنی جانوں کی بازی لگا کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے رہے۔ دشمن کے جو آدمی آپ کی طرف بڑھتے یہ جانثار انہیں بھگا دیتے۔ سیدنا سعد کو تیر چلانے میں بہت مہارت حاصل تھی۔ آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو گئے اور تیر چلانے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ترکش میں سے تیر نکال نکال کر انہیں دیتے جاتے تھے اور فرماتے جا رہے تھے، اے سعد، تیر چلا، میرے ماں باپ تجھ پر قربان ہوں۔ سیدنا علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، میں نے سعد کے سوا کسی اور کے حق میں ایسے الفاظ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نہیں سنے۔ کہا جاتا ہے احد کی لڑائی میں سعد نے 1000 تیر چلائے۔ ایک کافر ابو سعد بن ابی طلحہ مسلمانوں پر بڑھ چڑھ کر حملے کر رہا تھا۔ سیدنا سعد نے اسے ایک تیر تاک کر مارا، وہ تڑپ تڑپ کر ٹھنڈا ہو گیا۔ جلد ہی مسلمانوں کو معلوم ہو گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی خبر غلط تھی، لہٰذا وہ پرجوش انداز میں پلٹ پڑے اور لڑائی کا پانسا پلٹ گیا، کافر بھاگ گئے۔ خندق کی لڑائی میں بھی سیدنا سعد شریک تھے۔
हिजरत के छठे साल बैत रिजवान का वाकया पेश आया। 1400 सहाबा उस बैत में शरीक हुए। अल्लाह ताला ने उन्हें खुले अल्फाज में अपने राजी होने की खुशखबरी दी। उनमें साद भी शामिल थे। बैत रिजवान के बाद आपने खैबर, हुनैन, मक्का और ताइफ और तबूक की मुहिम्मात में भी बराबर हिस्सा लिया। खैबर और हुनैन की लड़ाइयों में सैयदना साद बहुत बहादुरी से लड़े। तबूक की लड़ाई के बाद जुल्हज्जा का महीना आया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 300 मुसलमानों का एक काफिला हज के लिए मक्के रवाना फरमाया। इनमें साद को भी भेजा। हिजरत के 10वें साल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद हज के लिए तशरीफ ले गए। 1 लाख से ज्यादा मुसलमान आपके साथ थे। इनमें साद भी थे। मक्का पहुंचकर आप बीमार हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनकी बीमारी की खबर हुई तो इयादत के लिए तशरीफ लाए। इस मौके पर सैयदना साद ने रोकर कहा, ऐ अल्लाह के रसूल, मैं मक्के में मर रहा हूं, हालांकि मैं अल्लाह की राह में इस जगह को हमेशा के लिए छोड़ चुका हूं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना हाथ उनकी पेशानी पर रखा, फिर उनके चेहरे और पेट पर फेरा। उसके बाद दुआ फरमाई, ऐ अल्लाह, साद को शिफा दे और इसकी हिजरत को पूरा फरमा। आप जल्द ही सेहतयाब हो गए। उसके बाद आप फरमाया करते थे कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ मुबारक की ठंडक मैं आज तक अपने जिगर में महसूस करता हूं। हज्जतुल विदा के बाद सैयदना साद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ वापस मदीने आ गए। करीबन 3 माह गुजरे थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया से रुखसत होकर अपने अल्लाह के पास चले गए। दूसरे सहाबा की तरह ये सदमा आपके लिए भी जिंदगी का सबसे बड़ा सदमा था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु खलीफा बने। आप सैयदना साद के मर्तबे से अच्छी तरह वाकिफ थे। चुनाचे आपने उन्हें नजद में आबाद मशहूर कबीले हवाजिन का आमिल मुकर्रर कर दिया। आप जब तक वहां रहे अपने फराइज निहायत उम्दा तरीके से अंजाम देते रहे। ईरान और रोम उस जमाने में अरब की 2 पड़ोसी सल्तनतें थीं। दोनों बड़ी और ताकतवर थीं। बनु शैबान अरब और ईरान की सरहदों के करीब आबाद थे। ईरान की हुकूमत उन्हें अपने मातहत ख्याल करती थी। उन पर आए दिन जुल्म ढाती थी। सैयदना मुसन्ना बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपने कबीले बनु शैबान और कुछ दूसरे अरब कबीलों को साथ मिलाकर जालिम ईरानियों के खिलाफ जिहाद शुरू कर दिया। वो किसी न किसी ईरानी इलाके पर छापा मारकर वापस आ जाते। उनकी ख्वाहिश थी कि ईरान पर बाकायदा हमला किया जाए, लेकिन इस्लामी हुकूमत की मदद के बगैर ईरान जैसी ताकतवर सल्तनत पर हमला मुमकिन नहीं था। चुनाचे जब सैयदना अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु अंदरूनी बगावतों पर काबू पा चुके तो मुसन्ना ने उनकी खिदमत में पहुंचकर मदद की दरखास्त की। अबू बकर ने उनसे वादा किया कि बहुत जल्द मदद भेजेंगे। इस तरह मुसन्ना खुश खुश वापस चले गए। उनके जाने के बाद अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु अन्हु को हुक्म भेजा कि अपना लश्कर लेकर फौरन इराक रवाना हो जाएं और मुसन्ना के साथ मिलकर ईरान के जालिम मजूसियों के खिलाफ जिहाद करें। सैयदना खालिद बिन वलीद उस वक्त बागियों को शिकस्त देकर यमामा में मुकीम थे। अबू बकर का हुक्म मिलते ही खालिद बिन वलीद 2000 मुजाहिदीन के साथ इराक की तरफ रवाना हो गए। रास्ते में और मुजाहिदीन भी उनके लश्कर में शामिल होने लगे। इस तरह उनके लश्कर की तादाद 10,000 तक पहुंच गई। इराक की सरहद पर पहुंचे तो सैयदना मुसन्ना भी 8,000 मुजाहिदीन के साथ उनसे आ मिले। अब इस्लामी लश्कर तूफान की तरह इराक में दाखिल हुआ। ईरानियों ने जगह जगह मुसलमानों का मुकाबला किया, लेकिन मुसलमान उन्हें शिकस्त पर शिकस्त देते आगे बढ़ते चले गए, यहां तक कि हीरा का मशहूर शहर फतह हो गया। इसके बाद कुछ और शहर फतह करके सैयदना खालिद आगे बढ़ने का इरादा कर रहे थे कि अबू बकर ने खालिद बिन वलीद को अपनी निस्फ फौज के साथ इराक से शाम पहुंचने का हुक्म दिया। वहां मुसलमानों को रूमियों के एक बड़े लश्कर का सामना था। सैयदना खालिद के शाम जाने के बाद ईरानियों ने आपस में तमाम झगड़े खत्म कर दिए और सबने मिलकर शहर बराज को अपना बादशाह चुन लिया। शहर बराज एक बड़ा लश्कर मुसन्ना रज़ियल्लाहु अन्हु के लश्कर के मुकाबले में ले आया।
اس لشکر کو بھی سیدنا مسنہ نے شکست دی۔ اس کے بعد 3 بادشاہ باری باری ایران کے تخت پر بیٹھے، لیکن ان میں سے کوئی بھی حکومت نہ چلا سکا۔ آخر ایرانیوں نے ایک شہزادی پوران دخت کو شاہی تخت پر بٹھا کر اپنی ملکہ بنا لیا۔ پوران دخت نے ایران کے ایک مشہور پہلوان رستم کو اپنا وزیر اعظم اور سپہ سالار بنایا۔ رستم نے مسلمانوں کو عراق سے نکالنے کے لیے زبردست جنگی تیاریاں کی اور ایرانیوں میں ایک نیا جوش بھر دیا۔ سیدنا مسنہ نے جب یہ دیکھا کہ ایرانیوں کے مقابلے میں ان کی فوج بہت تھوڑی ہے اور سامان بھی حد درجے کم ہے، تو وہ مدد کے لیے چند مجاہدین کے ساتھ مدینے کی طرف روانہ ہو گئے۔ جس دن یہ مدینے پہنچے اس وقت ابو بکر رضی اللہ عنہ شدید بیمار تھے اور سیدنا عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں وصیت فرما چکے تھے کہ ان کے بعد وہ خلیفہ ہوں گے۔ انہوں نے مسنہ رضی اللہ عنہ کے آنے کی خبر سن کر اپنے پاس بلایا، عراق کے تمام حالات سنے، پھر سیدنا عمر کو بلایا، انہیں ان الفاظ میں وصیت کی: اے عمر، میرا دم دن کو نکلے تو رات کو اور رات کو نکلے تو صبح ہونے سے پہلے مسلمانوں کو مسنہ کی مدد کے لیے تیار کرنا۔ پھر اپنے کفن وغیرہ کے بارے میں کچھ وصیت کی اور آخر 22 جمادی الاخر 13 ہجری کو وفات پا گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے بعد سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے سب سے پہلا کام یہ کیا کہ مسلمانوں کو جمع کیا، انہیں عراق کے حالات بتائے۔ مسلمان جہاد کے لیے تیار ہو گئے تو آپ نے مسنہ کو واپس بھیج دیا اور انہیں ہدایت کی کہ وہ اپنا لشکر ہیرا سے پیچھے ہٹا کر عرب کی سرحد کے قریب لے آئیں اور امدادی لشکر کے پہنچنے کا انتظار کریں۔ پھر آپ نے عراق کے لیے ایک لشکر تیار فرمایا۔ ابو عبیدہ کو اس لشکر کا سپہ سالار بنا کر عراق جانے کا حکم دیا۔ ابو عبیدہ صحابی نہیں تھے لیکن بہت دلیر اور نڈر تھے۔ یہ مدینے سے کوچ کر کے بہت جلد مسنہ سے جا ملے۔ ادھر ایران کے وزیر اعظم رستم نے 2 بڑے لشکر مسلمانوں کے مقابلے کے لیے روانہ کیے۔ ابو عبیدہ نے ان دونوں کو نمارق اور کسکر کی لڑائیوں میں شکست دی۔ پھر آگے بڑھ کر باکیشیا کے مقام پر ایک ایرانی جرنیل جالینوس کو شکست دی اور شہر پر قبضہ کر لیا۔ رستم کو ان شکستوں کی خبر ملی تو اس نے ایک تجربہ کار جرنیل بہمن کو ایک لشکر جرار اور 20 جنگی ہاتھیوں کے ساتھ روانہ کیا۔ اس لڑائی میں ہاتھیوں نے تباہی مچا دی۔ ابو عبیدہ، ان کے ایک بھائی اور بہت سے دوسرے مسلمان ہاتھیوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شہید ہو گئے۔ ایسے میں دریا کا پل ٹوٹ گیا اور بہت سے مسلمان دریا میں ڈوب گئے۔ مسنہ نے اس مشکل وقت میں بہت دلیری دکھائی اور اپنی باقی ماندہ فوج نرقے سے نکال لائے۔ اس لڑائی میں 9000 فوج میں سے 6000 شہید ہو گئے۔ یہ لڑائی جسر یعنی پل کی لڑائی کے نام سے مشہور ہے۔ سیدنا عمر کو جسر کی لڑائی میں مسلمانوں کی شکست کی خبر ملی تو انہیں بہت دکھ ہوا۔ انہوں نے ایک اور لشکر تیار کیا۔ آپ نے اس لشکر کو عبداللہ بن جریر بجلی کی ماتحتی میں مسنہ کی مدد کے لیے عراق روانہ کیا۔ ایرانیوں کی طرف سے ایک مشہور جرنیل مہران 1 لاکھ سے زائد فوج اور 20 جنگی ہاتھیوں کے ساتھ مسلمانوں کی طرف بڑھا۔ دریائے فرات کے کنارے بویب کے مقام پر دونوں فوجوں کا مقابلہ ہوا۔ گھمسان کی لڑائی ہوئی۔ مسلمانوں کی تعداد ایرانیوں سے بہت کم تھی، ان کے پاس ہاتھی بھی نہیں تھے، ساز و سامان بھی بہت کم تھا، پھر بھی وہ قدم جما کر اس شان سے لڑے کہ ایرانیوں کا منہ پھیر کر رکھ دیا۔ مسلمانوں کے جوش کا عجیب حال تھا۔ مسنہ اور ان کے بھائی سیدنا مسعود اس طرح لڑ رہے تھے کہ انہیں سر پیر کا کچھ ہوش نہ تھا۔ اچانک مسعود زخمی ہو کر گر پڑے۔ مسنہ نے دیکھا تو للکار کر کہا، مسلمانوں، شریف لوگ اسی طرح جان دیا کرتے ہیں، دیکھنا تمہارے جھنڈے ہرگز نہ جھکنے پائیں۔ جنگ جاری رہی۔ اب تک ایرانیوں کے بڑے بڑے سردار مارے جا چکے تھے، تاہم ان کا سپہ سالار قدم جما کر لڑ رہا تھا۔ قبیلہ تغلب کے ایک مجاہد نے اسے تاڑ لیا، تلوار سونت کر اس پر ٹوٹ پڑا۔ مہران کو مہلک زخم آیا، گھوڑے سے گرا اور وہ مجاہد اچک کر اس کے گھوڑے پر سوار ہو گیا اور بلند آواز سے نعرہ لگایا، میں تغلب کی اولاد ہوں، میں نے ایرانی سپہ سالار کو قتل کر دیا ہے۔ ایرانی فوج کے چھکے چھوٹ گئے۔ سپہ سالار کے مرتے ہی فوج بددل ہو گئی۔ قریباً 1 لاکھ ایرانی مارے گئے، ہزاروں دریا میں گر کر ہلاک ہو گئے۔
बोवैब के मैदान में साल हा साल ईरानियों की हड्डियों के ढेर पड़े रहे। उनको देखकर इबरत होती थी। बोवैब की लड़ाई जसर की लड़ाई का भरपूर जवाब थी।